अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आज हम पढ़ेंगे आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का किस्सा। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जिनके पाक नाम पर आज मुसलमानों को फक्र है और जिनके जोश ईमानी से आज 1400 वर्ष बाद तक काफिरों के दिल में खौफ है। इस्लाम लाने से कबल मुसलमानों के मुकाबले और तकलीफ पहुँचाने में भी मुमताज मशहूर थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल के दर पे तैयार रहते थे। एक रोज कुफ्फार ने मशवरा की कमेटी कायम की कि कोई है जो मोहम्मद को कत्ल कर दे। उमर ने कहा कि मैं करूंगा। लोगों ने कहा कि बेशक तुम ही कर सकते हो। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तलवार लटकाए हुए उठे और चल दिए। इसी फिक्र में जा रहे थे कि साहब कबीला ज़ोहरा के, जिनका नाम हजरत साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है, और वाजों ने और साहब लिखे हैं, मिले। उन्होंने पूछा, उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहाँ जा रहे हो? कहने लगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल की फिक्र में हूँ। नऊज़ु बिल्लाह। साद ने कहा कि वनु हासिम और वनु ज़ोहरा और वनु अब्दे मुनाफ से कैसे मुतमईन हो गए? वे तुमको बदले में कत्ल कर देंगे। इस जवाब पर बिगड़ गए और कहने लगे कि मालूम होता है तू भी बेदीन यानी मुसलमान हो गया। ला पहले तुझी को निपटा दूं। ये कहकर तलवार सोत ली और हजरत साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने भी ये कहकर कि हाँ मैं मुसलमान हो गया हूँ, तलवार संभाल ली। दोनों तरफा से तलवार चलने को थी कि हजरत साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि पहले अपने घर की तो खबर ले, तेरी बहन और बहनोई दोनों मुसलमान हो चुके हैं। ये सुनना था कि गुस्से से भर गए और सीधे बहन के घर गए। वहाँ हजरत खब्बाब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जिनका जिक्र नंबर 6 पर गुजरा, किवाड़ बंद किए हुए इन दोनों मियाँ बीवी को कुरान शरीफ पढ़ा रहे थे। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने किवाड़ खुलवाए। इनकी आवाज से हजरत खब्बाब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तो जल्दी से अंदर छिप गए और साहिफा किताब भी जल्दी से बाहर ही रह गया, जिस पर आयत कुरानी लिखी हुई थी। हम सीरा ने किवाड़ खोले। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हाथ में कोई चीज थी जिसको बहन के सर मारा, जिससे सर से खून बहने लगा और कहा कि अपनी जान की दुश्मन तू भी बददीन हो गई। इसके बाद घर में आए और पूछा कि क्या कर रहे थे? कहने लगे क्या तुमने अपने दीन को छोड़कर दूसरा दीन इख्तियार कर लिया? बहनोई ने कहा कि अगर दूसरा दीन हक हो तो तब ये सुनना था कि उनकी दाढ़ी पकड़कर खींची और बेतहाशा टूट पड़े और जमीन पर गिरा कर खूब मारा। बहन ने छुड़ाने की कोशिश की तो उनके मुंह पर इस जोर से एक तमाचा मारा कि खून निकल आया। वे भी आखिर उमर ही की बहन थी। कहने लगी कि उमर हमको इस वजह से मारा जाता है कि हम मुसलमान हो गए।
ہم مسلمان ہو گئے، جو تجھ سے ہو سکے تو کر لے۔ اس کے بعد حضرت عمر کی نگاہ اس صحیفے پر پڑی جو جلدی سے باہر رہ گیا تھا، اور غصے کا جوش بھی اس مار پیٹ سے کم ہو گیا تھا، اور بہن کے اس طرح سے خون میں بھر جانے سے شرم سے بھی آ رہی تھی۔ کہنے لگے کہ اچھا مجھے دکھلاؤ، یہ کیا ہے؟ بہن نے کہا کہ تو ناپاک ہے اور اس کو ناپاک ہاتھ نہیں لگا سکتے۔ ہر چند اصرار کیا، بہت کہا، مگر بے وضو اور غسل کے دینے کو تیار نہ ہوئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے غسل کیا اور اس کو لے کر پڑھا۔ اس میں سورہ طٰہٰ لکھی ہوئی تھی۔ اس کو پڑھنا شروع کیا اور ان اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی اقیم الصلاۃ لذکری طٰہٰ 14 تک پڑھا تھا کہ حالات ہی بدل گئی۔ کہنے لگے کہ اچھا مجھے بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے چلو۔ یہ الفاظ سن کر حضرت خباب اندر سے نکلے اور کہا کہ اے عمر، تمہیں خوشخبری دیتا ہوں کہ کل صبح میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی تھی کہ یا اللہ، عمر کو ابو جہل میں جو تجھے زیادہ پسند ہو اس سے اسلام کو قبول عطا فرما۔ یہ دونوں قوت میں مسرور تھے۔ معلوم ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تمہارے حق میں قبول ہو گئی۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور جمعہ کی صبح کو مسلمان ہوئے۔ ان کا مسلمان ہونا تھا کہ کفار میں حوصلے پست ہونا شروع ہو گئے، مگر پھر بھی نہایت مختصر جماعت تھی اور وہ سارا مکہ بلکہ سارا عرب دشمن تھا۔ اس لیے جو بھی جوش پیدا ہوا اور جلسے کر کے مشورے کر کے حضرات کو ناپے ختم کرنے کی کوشش ہوتی تھی اور طرح طرح کی تدبیریں کی جاتی تھی۔ تاہم پھر بھی اتنا ضرور ہوا کہ مسلمان مکہ کی مسجد میں نماز پڑھنے لگے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ عمر کا اسلام لانا مسلمانوں کی فتح تھی اور ان کی ہجرت مسلمانوں کی مدد تھی اور ان کی خلافت رحمت تھی۔ اسد الغبا